बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 साल पेशतर यमन का बादशाह तुबे खमीरी था। एक मरतबा वो अपनी सल्तनत के दौरे को निकला। 12,000 आलम और हकीम और 1,32,000 सवार, 1,13,000 प्यादा अपने हमरा लिए हुए इस शान से निकला कि जहाँ भी पहुँचता इसकी शानो व शौकत शाही देख कर मखलूक़े खुदा चारों तरफ नज़ारा को जमा हो जाती थी। ये बादशाह जब दौरा करता हुआ मक्का मौज़मा पहुँचा तो अहले मक्का से कोई इसे देखने ना आया। बादशाह हैरान हुआ और अपने वज़ीर आज़म से इसकी वजह पूछी तो इसने बताया कि इस शहर में एक घर है जिसे बैतुल्लाह कहते हैं। इसकी और इसके खादमों की जो जहाँ के बाशिंदे हैं तमाम लोग बेहद ताज़ीम करते हैं, और जितना आपका लश्कर है इससे कहीं ज़्यादा दूर नज़दीक के लोग इस घर की ज़ियारत को आते हैं और यहाँ के बाशिंदों की खिदमत करके चले जाते हैं। फिर आपका लश्कर इनके ख्याल में क्यों आए? ये सुनकर बादशाह को गुस्सा आया और कसम खाकर कहने लगा कि मैं इस घर को खदवा दूंगा और यहाँ के बाशिंदों को कत्ल करवा दूंगा। ये कहना था कि बादशाह के नाक, मुंह और आँखों से खून बहना शुरू हो गया और ऐसा बदबूदार मादा बहने लगा कि इसके पास बैठने की भी ताकत ना रही। इस मर्ज़ का इलाज किया गया मगर अफाका ना हुआ। शाम के वक़्त बादशाही उलमा में से एक आलमे रुबानी तशरीफ़ लाए और नब्ज़ देख कर फरमाया, मर्ज़ आसमानी है और इलाज ज़मीन का हो रहा है। ए बादशाह, अगर तूने कोई बुरी नीयत की है तो फ़ौरन इससे तौबा कर ले। बादशाह ने दिल ही दिल में बैतुल्लाह शरीफ और ख़दामे काबा के मतलब अपने इरादे से तौबा की। तौबा करते ही इसका वो खून और मादा बहना बंद हो गया और फिर सेहत की खुशी में इसने बैतुल्लाह शरीफ को रेशमी गिलाफ चढ़ाया और शहर के हर बाशिंदे को 7-7 अशरफियाँ और 7-7 रेशमी जोड़े नज़र किए। फिर यहाँ से चलकर मदीना मुनव्वरा पहुँचा तो हमराही उलमा ने जो कुतुब समाविया के आलम थे वहाँ की मिट्टी को सूंघा और कंकरियों को देखा और नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की जो अलामतें उन्होंने पढ़ी थी इनके मुताबिक इस सरजमीन को पाया तो बाहमे अहद कर लिया कि हम जहाँ ही मर जाएंगे मगर इस सरजमीन को ना छोड़ेंगे। अगर हमारी किस्मत ने यावरी की तो कभी ना कभी जब नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे हमें भी ज़ियारत का शरफ़ हासिल हो जाएगा, वरना हमारी कब्रों पर तो ज़रूर कभी ना कभी इनकी जूतियों की मुक़द्दस खाक उड़कर पड़ जाएगी जो हमारी निजात के लिए काफ़ी है। ये सुनकर बादशाह ने इन आलमों के वास्ते 400 मकान बनवाए और इस बड़े आलम रुबानी के मकान के पास हजूर की खातर 1-2 मंजिला उम्दा मकान तमीर करवाया और वसीयत कर दी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएं तो ये मकान आपकी आरामगाह हो। और इन 400 उलमा की काफ़ी माली अमदाद भी की और कहा कि तुम हमेशा यहीं रहो। और फिर इस बड़े आलम रुबानी को एक ख़त लिख दिया और कहा, मेरा ये ख़त इस नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश कर देना और अगर ज़िंदगी भर तुम्हें हजूर की ज़ियारत का मौका ना मिले तो अपनी औलाद को वसीयत कर देना कि नस्लन बाद नस्लन मेरा ये ख़त महफूज रखें, हत्ता कि सरकार अब्दकरार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया जाए। ये कहकर बादशाह वहाँ से चल दिया। वो ख़त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में 1000 साल बाद पेश हुआ। कैसे हुआ और ख़त में क्या लिखा था सुनिए और अज़मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान देखिए। कम तरीन मखलूक तुबा अव्वल खमीरी की तरफ से शफ़ीउल मुज़न्नबीन सैयदुल मुरसलीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा बाद। ए अल्लाह के हबीब, मैं आप पर ईमान लाता हूँ
اور جو کتاب آپ پر نازل ہوگی اس پر بھی ایمان لاتا ہوں، اور میں آپ کے دین پر ہوں، پس اگر مجھے آپ کی زیارت کا موقع مل گیا تو بہت اچھا و غنیمت، اور اگر میں آپ کی زیارت نہ کر سکا تو میری شفاعت فرمانا اور قیامت کے روز مجھے فراموش نہ کرنا۔ میں آپ کی پہلی امت میں سے ہوں اور آپ کے ساتھ آپ کی آمد سے پہلے ہی بیعت کرتا ہوں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور آپ اس کے سچے رسول ہیں۔ شاہ یمن کا یہ خط نسلاً بعد نسلاً ان 400 علماء کے اندر حرز جان کی حیثیت سے محفوظ چلا آیا، یہاں تک کہ 1000 سال کا عرصہ گزر گیا۔ ان علماء کی اولاد اس کثرت سے بڑھی کہ مدینہ کی آبادی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا، اور یہ خط دست و بدست مع وصیت کے اس بڑے عالم ربانی کی اولاد میں سے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچا، اور آپ نے وہ خط اپنے غلام خاص ابو لیلہ کی تحویل میں رکھا، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ ہجرت فرمائی اور مدینہ کی الوداعی گھاٹی مسنیات کی گھاٹیوں سے آپ کی اونٹنی نمودار ہوئی، اور مدینہ کے خوش نصیب لوگ محبوب خدا کا استقبال کرنے کو جوک در جوک آ رہے تھے، اور کوئی اپنے مکانوں کو سجا رہا تھا تو کوئی گلیوں اور سڑکوں کو صاف کر رہا تھا، اور کوئی دعوت کا انتظام کر رہا تھا، اور سب یہی اصرار کر رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اونٹنی کی نوکیل چھوڑ دو، جس گھر میں یہ ٹھہرے گی اور بیٹھ جائے گی وہی میری قیام گاہ ہوگی۔ چنانچہ جو 2 منزلہ مکان شاہ یمن طبع خمیری نے حضور کی خاطر بنوایا تھا وہ اس وقت حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کی تحویل میں تھا۔ اسی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جا کر ٹھہر گئی۔ لوگوں نے ابو لیلہ کو بھیجا کہ جاؤ حضور کو شاہ یمن طبع خمیری کا خط دے آؤ۔ جب ابو لیلہ حاضر ہوا تو حضور نے اسے دیکھتے ہی فرمایا تو ابو لیلہ ہے؟ یہ سن کر ابو لیلہ حیران ہو گیا۔ حضور نے فرمایا میں محمد رسول اللہ ہوں، شاہ یمن کا جو خط تمہارے پاس ہے لاؤ وہ مجھے دے دو۔ چنانچہ ابو لیلہ نے وہ خط دیا۔ حضور نے پڑھ کر فرمایا صالح بائی طبع کو آفرین و شاباش ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اچھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرمائے، آمین۔ اگر ہماری ویڈیوز آپ کو پسند آئیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔